دی چیمپئن 2024 آج کے تقریری مقابلوں کا چیمپئن ہے محمد سعد سن آف بہرام شاہ. آپ سب سے بھرپور تالیاں ہیں. تالیاں نہیں رکھنی چاہیے, تالیاں نہیں رکھنی چاہیے. اسپیچ کمپٹیشن امیمہ حیات, آپ سب کی بھرپور تالیوں میں. کلیپنگ, تالیاں نہیں رکھنی چاہیے. پوزیشن ہولڈر از ریان مصباح, آپ سب کی بھرپور تالیوں میں. اور ملینا میں مقابلہ کا چیمپئن, دی چیمپئن, آواز ناراضی, آواز ناراضی. آج کے ناک حمد اور ملینا میں مقابلہ کا چیمپئن سریا ڈاکٹر محمد زاہد, آپ سب کے بھرپور تالیوں میں. میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ آئے اور اپنا سرٹیفکیٹ انعام وصول کرے ہیڈ ماسٹر صاحب سے. یہ قائد کی امنگ خواب اقبال ہے, محنتوں کا یہ رنگ خواب اقبال ہے. یہ قائد کی امنگ خواب اقبال ہے, محنتوں کا یہ رنگ خواب اقبال, خواب اقبال ہے. ایسی ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زمین جیسا کی زمین وطن حق تصویر ہے, سرزمین وطن حق تصویر ہے. پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے, پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے. اس کی بنیاد میں شہداء کا لہو, اس پہ قربان ہوئے علماء 400. اس کی بنیاد میں شہداء کا لہو, اس پہ قربان ہوئے علماء 400. کیسے مٹ جائے گا انمنت تحریر ہے, پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے. سرزمین وطن حق تصویر ہے, سرزمین وطن حق تصویر ہے. پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے, پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے. سبز لالی پرچم یوں لہراتا رہے, او مزدوریا کے ساتھ مسکراتا رہے. سبز لالی پرچم یوں لہراتا رہے, او مزدوریا کے ساتھ مسکراتا رہے. عزم و ہمت ایمان قوم کی تعمیر ہے, پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے. سرزمین وطن حق تصویر ہے, سرزمین وطن حق تصویر ہے. پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے, پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے. دن ہو یا رات ہو, دیش کی بات ہو, خوشیوں کی 400 ہر دم برسات ہو. دن ہو یا رات ہو, دیش کی بات ہو, خوشیوں کی 400
आंसू हर दम बरसात हो, ये महकता चमन अपनी तकदीर है। पाकिस्तान जिंदाबाद दी की तो पीर है, सरजमीने वतन हक की तस्वीर है, सरजमीने वतन हक की तस्वीर है। पाकिस्तान जिंदाबाद दी की तो पीर है, पाकिस्तान जिंदाबाद दी की तो पीर है। गालिब हम है सदा पासबाने वतन। लगभग से टैलेंट से और लग तराश गोल पकार दी और लग सपोर्ट गोल पकार दी नोनन जे कम कंपटीशन जो करप्शन मौजू मांदी चिनन पर आलमी दुनिया की एंटी करप्शन डे मनावीगी तो बदनवाने खिलाफ तो करप्शन खिलाफ चिकम आलमी वर्ष मनावीगी। दी मकसद दारी चिमंगा चिकम पर हर इदारा की या पदासी पर्सनली चीज़ें कम करप्शन की ये बदनवानी यो गलत कार यो दासी अमल चागा मुआशरा मुतासर गई आगा चीज़ें मुआशरी बिगाड़ रावली और मुआशरे तबाह गई के खिलाफ आवाज़ इज्जतो और मुआशरी अवेयरनेस वर्क होलो मुआशरी दा तालीम और कौल ची बदनवानी से शेरे और दा गलत अमल से शेरे गलत हरकत चागी दवाजना मुआशरत चीज़ें तबाह की नो जब कम करप्शन पर मौजू माने हो जमे चिकम माशुमान और खिस्ता खिस्ता तकरीर न होकलो खपल मदी माशुमान तवन ची तासलम करप्शन पेजंदल पकार दी चिकम पर सोशल मीडिया माने मंगूरी या पदासी चिकम चाग हम आवाज रसिनो अगले पकार ची करप्शन से शेरे बदनवानी से शेरे या चीज़ें यो गलत कार अमल चाहिए दवाजना मुआशरे तबाह की दा माशुमान बोस्ते करप्शन गयो ओ दे स्कूल तन रात दा करप्शन दे दे पट्टे मानती यो कार न कुल दरस्ता सो करप्शन गोरे और द करप्शन गुनाह दे और गुनाह माने गोरे बया सजा मिलावेगी तासु पर करप्शन माने पुई गई करप्शन से शेरे गुनाह दे गुनाह से शेरे चे माने अल्लाह पाक नाराज कीगियो हर आगा अमल चे अल्लाह पाक पे नाराज कीगी नु बिया मंगले पकारे चे हा मंग न कहो कागज जमंग पकोर से रिलेटेड शो या मंग चिकम माशुमान सिस्तासी न पल द मोर अपना कदर कोई दस्ता सुचने हा अमल के राजी बिया द पल मशरान इज्जत कोई पल स्कूल उस्तादानो द पल स्कूल कदर कोई ये स्कूल का सामान और कम ची स्कूल ले उस्ताद द पार दे तासु ची दे ख्याल साथे दे कदर कोई मतलब तासु है यो और कता से चले दी सीजन ख्याल न साथे द माशरी ख्याल न साथे द पल मशरान ओ कदर न कोई द पल मोर अपना खबर न माने बिया तासु करप्शन कोई तासु गद्दार यो या तासु सजा मिलावेगी नो डे जबरदस्त मुकाबले होशे और चिकम मंग जजेस नासु आगिस्तासु नंबर काउंट कर दी पहाड़ लिहाज सरा नो मंग चिकम अवार्ड्स रोड़ी दी नो पका होटूलो चिमंग अवार्ड्स वर कड़वे जगह जे टूल पकी पार्टिसिपेट करे दे हिस्सा तकरीर न कर ओ बिया हम चिकम पकी हिस्सा तकरीर करे दे हिस्सा अंदाज की दागी अंदाज बयान दे हिस्सा आगे हिस्सा अंदाज की चीज़ें पल मरगरी पोहा करी दी हागे तमंग चीज़ें इजाज़ी सर्टिफिकेट वर्को और चिकम माशुमान तन्नन दास मौका मिला न शुआ हागे कोशिशों के जिबल जला हिस्सा तकरीर तैयार की और पल चिकम गलतियाँ नहीं दी अगर जान उबासी दलता की द तकरीरों खास द मुकाबले मकसद दारी कि तासु कम दलता के गलतियाँ नहीं दी स्टेट रातल तासु द खबरों की तम गलतियाँ तासु न की जगह तासु न हो